अस्सलाम वालेकुम। टेलन न्यूज़ के साथ मैं हूं फैजान अजहर और मैं हूं रिमशा शब्बीर। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। तख्ते मुजफ्फराबाद पर हुक्मरानी की जंग, आजाद कश्मीर में वोटों की गिनती जारी, सियासी जमातों के सपोर्टर्स का पोलिंग कैंप्स में हुजूम, एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी, हर पार्टी की तरफ से जीत के दावे, पोलिंग के दौरान हंगामा आराई और सुस्त रवि के बाइस कई वोटर्स वोट डालने से महरूम, खवातीन की बड़ी तादाद ने भी वोट डाले, मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग सुस्त होने की शिकायत, अमन व अमान की सूरत हाल कंट्रोल करने के लिए मुख्तलिफ इलाकों में फौज और रेंजर्स का गश्त। आजाद कश्मीर इलेक्शन, सियासी जमातों के कारकुनान के दरमियान मुख्तलिफ मुकामात पर तसादुम, कोटली में फायरिंग से 2 कारकुन जाँ बहक, 16 जख्मी, पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार चौधरी यासीन की गाड़ी पर फायरिंग, भिंबर में मुश्तिल अफराद ने तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अली शान के काफिले पर पथराव कर दिया जिससे 2 अफराद जख्मी हो गए, हंगामा आराई करने वाले दर्जनों अफराद जेर हिरासत। पाकिस्तान ने मुहाजिर जम्मू और कश्मीर की 12 नशिस्तों पर होने वाले इंतखाबात जुज़वी तौर पर पुरअमन रहे। लाहौर, कराची, हैदराबाद, रहीम यार खान और खानेवाल के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर कारकुनान में तकरार और हंगामा आराई। लाड़काना का अनोखा पोलिंग स्टेशन, जहां हमले की तादाद वोटरों से 1000 गुना ज्यादा, आजाद कश्मीर के हल्का LA 34 की वाहिद रजिस्टर्ड खातून वोटर, जबकि पोलिंग स्टेशन पर इलेक्शन अमले के 4 और सिक्योरिटी पर 4 खवातीन समेत 12 अहलकार तैनात रहे। दड़ी मोहल्ला की रिहायशी समिया परवीन ने अपना वोट जलई इलेक्शन ऑफिस के पोलिंग स्टेशन में कास्ट किया। आजाद कश्मीर इलेक्शन के रिजल्ट के लिए मुस्लिम नून इन एक्शन फॉर्म 45 दिए बगैर किसी प्रिजाइडिंग ऑफिसर को नहीं छोड़ेंगे। वोटों की गिनती पोलिंग एजेंट्स के सामने होगी। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस, डिप्टी कमिश्नर पोलिंग स्टेशन के दौरों से बाज रहें, ये उनका काम नहीं। गुजरावाला पुलिस ने पोलिंग स्टेशन के बाहर लगाया गया इंतखाबी कैंप उखाड़ दिया, लीगी रहनुमा का इल्जाम। मरियम नवाज की आजाद कश्मीर इंतखाबात पर कड़ी नजर, कारकुनान को वोट चोरों पर नजर रखने की हिदायत। शाबाश मेरे बच्चों, वोट चोरी ना होने देना, जान लड़ा देना, मगर आवाम की अमानत पर डाका ना डालने देना। कंट्रोल रूम और हल्कों में मौजूद नून लीग की टीमों के साथ राबते में हूँ, लीगी रहनुमा का ट्वीट। लाल हवेली की बालकनी से वजीर दाखिला शेख रशीद आज अहम ऐलान करने को तैयार। कहते हैं आजाद कश्मीर में तहरीक इंसाफ की जीत वाज़े है। मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो के बयानिए को गयूर कश्मीरी आवाम ने रद्द कर दिया। कश्मीर में तब्दीली आ रही है, जीत कश्मीर में होगी, बड़ा जश्न रावलपिंडी में मनाया जाएगा। धांधली का शोर मचाने वालों के लिए इंतखाबी नताइज खिलाफे तवक्को होंगे। कश्मीर इंतखाबात पर पीपल्स पार्टी ने सवालात उठा दिए। विफाकी वुज़रा सरेआम पैसे बांट रहे हैं, नून लीग के उम्मीदवार सरकारी वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी का इलेक्शन कमीशन आजाद कश्मीर को खत, PTI और लीगी उम्मीदवारों को नाअहल करने का भी मुतालिबा। सेनेटर ताज हैदर की जानिब से लिखे गए खत में अली अमीन गंजापुर पर भी संगीन इल्जामात लगाए गए। कोयटा में पोलिंग स्टेशन के बाहर जियालों और खिलाड़ियों में नारों का मैच। डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की आमद पर दोनों तरफ से शदीद नारेबाजी। सूबाई क़यादत के मना करने पर भी कारकुनान बाज न आए। सूरत हाल देखकर डिप्टी स्पीकर मीडिया से बातचीत किए बगैर ही चले गए। आजाद कश्मीर इंतखाबात के लिए बेहतरीन इंतजामात किए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजाद कश्मीर की मीडिया से गुफ्तगू, कहते हैं इलेक्शन की तैयारी में हुकूमत की मुआवनत हासिल रही। प्रिजाइडिंग ऑफिसर मौका पर पोलिंग के नतीजे का ऐलान और एजेंट्स को कॉपी देंगे। विफाकी वजीर अली अमीन गंजापुर के खिलाफ कार्रवाई हो रही है। नूर मुकद्दम केस में आम पेशरफ्त, अदालत ने साबिक सफारतकार की बेटी के मुबैना कातिल जाहिर जाफर के वालिदैन और 2 मुलाजमीन का 2 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया।
جبکہ ملزم ظاہر جعفر کے ریمانڈ میں مزید 2 روز کی توسیع کر دی گئی۔ نور مقدم کے لواحقین کے ساتھ ہیں، بیٹے کے جرم میں کیس کی پیروی نہیں کریں گے، ظاہر جعفر کے والدین کا موقف۔ سندھ حکومت نے عام انتخابات سے قبل بلدیاتی انتخابات کرانے کا اعلان کر دیا۔ انتخابات سیاسی بنیادوں پر ہوں گے۔ مراد علی شاہ کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں مردم شماری پر اعتراضات ہیں، ثبوت سی سی آئی میں پیش کیے، پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں بحث کرانے کے لیے وفاق کو خط لکھ دیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کے ظلم و ستم جاری، مزید 2 کشمیری نوجوان شہید۔ گزشتہ 3 روز کے دوران شہادتوں کی تعداد 6 ہو گئی۔ ضلع کلگام کے علاقے یاری پورہ میں نام نہاد سرچ آپریشن جاری، موبائل اور انٹرنیٹ سروس معطل، کشمیریوں کا ظالمانہ کارروائیوں کے خلاف شدید احتجاج۔ کورونا ہار ماننے کو تیار نہیں، مزید 45 افراد جان کی بازی ہار گئے، مجموعی اموات 23,016 ہو گئی، کیسز کی تعداد 10,04,694 ریکارڈ۔ این سی او سی گزشتہ روز کورونا کے مزید 2,819 کیسز رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 6.32% رہی۔ کورونا وائرس کی بگڑتی ہوئی صورتحال، بلوچستان کے ضلع کیش میں 15 روز کے لیے مکمل لاک ڈاؤن لگا دیا گیا۔ اشیاء ضروریہ کے علاوہ تمام دکانیں، مارکیٹس بند۔ لاک ڈاؤن سے مستثنی دکانداروں کو 2 یوم میں ویکسین لگوانے کی ہدایت۔ تمام بین الصوبائی ٹرانسپورٹ، تعلیمی ادارے، ویکسین نہ لگوانے والے سرکاری ملازمین کی تنخواہ کاٹنے اور روکنے کی بھی سفارش۔ بغیر ویکسینیشن ملازمین اور عام شہریوں کا سرکاری دفاتر میں داخلہ ممنوع قرار دے دیا گیا۔ بھارت میں طوفانی بارشوں کے بعد سیلابی ریلوں اور لینڈ سلائیڈنگ سے تباہی، کئی روز سے جاری شدید بارشوں سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی۔ شدید بارشوں اور سیلاب سے ہلاکتوں کی تعداد 138 تک پہنچ گئی۔ ضلع رائے گڑھ میں لینڈ سلائیڈنگ سے 36 افراد ہلاک ہو گئے، سڑکیں دھنس گئیں، گاڑیاں تباہ ہو گئیں۔ سیلاب میں گھرے افراد کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ افغان حکومت کا 262 طالبان کی ہلاکت کا دعویٰ، طالبان کی سرگرمیاں روکنے کے لیے حکومتی فوج کی 13 صوبوں میں کارروائیاں۔ افغان وزارت دفاع کے مطابق 31 صوبوں میں رات 10 بجے سے صبح 4 بجے تک کرفیو کا نفاذ کر دیا گیا۔ کابل، ننگرہار اور پنج شیر کرفیو سے مستثنی ہوں گے۔ لاہور کے علاقے سندر میں بھائی نے فائرنگ کر کے بہن اور سابق بہنوئی کو قتل کر دیا۔ ملزم شہزاد فائرنگ کرتا ہوا موقع سے فرار ہو گیا۔ مقتولہ شگفتہ کو ریاست نے طلاق دے رکھی تھی۔ دونوں کو اکٹھے دیکھ کر ملزم نے فائرنگ کر دی۔ اور ٹوکیو اولمپکس میں دلچسپ اور کانٹے دار مقابلے جاری، چین نے 3 اور جاپان نے 2 طلائی تمغے حاصل کر لیے۔ شام سے تعلق رکھنے والے کم عمر ترین ایتھلیٹ ہینزازا ایونٹ کے پہلے راؤنڈ میں آؤٹ۔ 12 سالہ شامی ایتھلیٹ نے اولمپکس میں شرکت کر کے اپنا نام ریکارڈ بک میں درج کروا لیا۔ ایران نے والی بال میچ میں پولینڈ کو شکست دے دی۔ سابق عالمی نمبر 1 برطانیہ کے اینڈی مرے نے انفٹ ہونے کے باعث مینز سنگلز ایونٹ سے دستبردار ہو گئے۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔